हुकूमत कह रही है कि इस बजट में हम छोटे कारोबार करने वालों को काफ़ी रिलीफ दे रहे हैं, यानी कि वो लोग जो छोटा कारोबार करेंगे उनको एक बड़ा रिलीफ मिलेगा। उनके लिए ये बजट जो है काफ़ी हेल्पफुल साबित होगा। इसकी ग्राउंड रियलिटीज़ क्या हैं, वाकई में कितना जो है ये रिलीफ दे सकता है बजट, इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ CEO समीडा हाशिम रज़ा मौजूद है। बहुत शुक्रिया हाशिम रज़ा साहब आपके वक्त का। सर ये बताइएगा ग्राउंड रियलिटी है क्या, अमली इकदाम क्या है, क्या वाकई में रिलीफ इतना बड़ा मिलेगा हमारे छोटे कारोबार करने वालों को? जी बिल्कुल मिलेगा। और इसका वजह ये है कि कम से कम 20 साल से जब तक मैं इस शोबे से वाबस्ता हूँ और स्मीडा जब से बनी है, पहली दफ़ा है कि स्पेसिफ़िकली SMEs के लिए टैक्स में एक बहुत सब्सटेंशियल रिलीफ दिया गया है, जिसकी दो रजीम्स हैं। पहली रजीम है जो कि प्रिजम्पटिव टैक्स की है, जो कि एक बहुत देरीना मुतालबा था इस सेक्टर का, जिसमें कि दो कैटेगरीज़ हैं। एक ऐसी स्मॉल फर्म्स या स्मॉल एंटरप्राइजेज़ जिनके एनुअल रेवेन्यूज़ जो हैं वो 100 मिलियन पर एनुअल तक होते हैं, और दूसरा जो 100 से 250। और पहले केस में कुछ इदारे हैं जो ऑलरेडी काम कर रहे हैं, मसलन कुछ जो बिजनेस हैं वो ऑलरेडी काम कर रहे हैं, ये रियायतें तो होगी उनके लिए। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि ये हुकूमत जब आई थी तो इसने ये कहा था कि हम छोटे कारोबार को बाकायदा फ़रोग़ देंगे, नए लोग कर्जा लेंगे, बिजनेस करेंगे। क्या इस तरह का कुछ हुआ? जी, पहली बात तो ये कि ये जो मैंने रिलीफ बताया प्रिजम्पटिव टैक्स का या लोअर टैक्स का, और अगर मैं अब इजाज़त देता मैं कंप्लीट करूं कि जो हमारा एक तो प्रिजम्पटिव टैक्स है, जिसका मतलब है कि वो फाइनल टैक्स रजीम में होंगे, उनसे कोई क्वेश्चंस यानी ऑडिट के या वो पूछे नहीं जाएंगे। दूसरा जो है वो उनकी जो टैक्स लाइबिलिटी है वो पहली कैटेगरी के लिए 7.5% और दूसरी कैटेगरी के लिए 15%, जो कि अब इस वक्त जो रजीम है उसमें 35% तक जाती है। दूसरा जो आपका सवाल है स्टार्टअप्स यानी नई जो कंपनी के लिए, उसमें एक तो हुकूमत की ऑलरेडी कर्ज़े की जो स्कीम है जो कि कामयाब जवान है, जिसमें नए कारोबार के लिए भी कर्ज़े अवेलेबल है। दूसरी एक मैं पिछले नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में अब आप देखेंगे वो स्टेट बैंक अनाउंस करेगा, उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है एज पार्ट ऑफ आवर SME पॉलिसी जो कि स्मीडा ने बनाई थी, और जिसके अप्रूवल इंजेक्शन भी है, कोई इस तरह की अपॉर्चुनिटी है जिससे आप सही कह रहे हैं कि शायद फाइनल टैक्स रजीम के अंदर तो कोई रिलीफ मिल रहा हो जो कि इंस्टीट्यूट करती हो बिजनेस को, इंस्टीट्यूशन ऑफ बिजनेस को इनकरेज करती हो, रादर दैन कि जो एग्जिस्टिंग है सिर्फ उनको रिलीफ दे रही हो? जी आप सही फरमा रहे हैं। मैं सिर्फ वो एक कंप्लीट करना चाह रहा था कि जो स्टेट बैंक की स्कीम SME पॉलिसी का हिस्सा है, वो अगले साल जुलाई में अगले फिस्कल ईयर में अनाउंस हो जाएगी। उसमें एक सब्सटेंशियल अमाउंट कोलैटरल फ्री अवेलेबल होगा नए और एग्जिस्टिंग कारोबार के लिए। ये पाकिस्तान में पहली दफ़ा है कि इतनी हैवी अमाउंट कोलैटरल फ्री बैंकों के ज़रिए दी जाएगी, और जिसमें रिस्क जो है वो गवर्नमेंट किसी हद तक कवर करेगी। उसकी डिटेल्स जो है वो स्टेट बैंक अनाउंस करेगा। सो एक तो ये रजीम है। दूसरी जो अब आपने बात की कि नई कारोबार की तरक्की के लिए, उसमें एक प्रोग्राम हम HEC के साथ मिलकर इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, वो भी SME पॉलिसी का हिस्सा है, जिसमें कि पाकिस्तान में तमाम यूनिवर्सिटीज़ के लेवल पर एक नेशनल बिजनेस प्लान कंपटीशन किया जाएगा, जिसकी फ़ाइनल कल्मिनेशन होगी साल में एक दफ़ा। और उसमें सिर्फ बिज़नेस प्लान किताबी बातों की हद तक नहीं, बल्कि उनमें से जो कामयाब बिज़नेस प्लान है उनके लिए इन्वेस्टमेंट अरेंज करना। तो कोई नौजवान जो नया कारोबार शुरू करता है तो उसके लिए एंजल इन्वेस्टर या वेंचर कैपिटल या ग्रांट फंड्स, वो स्मीडा उसकी उसका एक इकोसिस्टम बनाएगी। और दूसरा ये है कि जी हाशिम, एक IT की बात हो रही है, गवर्नमेंट भी कह रही है कि IT ने बड़ा ग्रो किया है, और फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली IT ने गवर्नमेंट की किसी भी सपोर्ट के बगैर ग्रो किया है। तो अब ये बात हो रही है कि जनाब छोटे छोटे IT के लोगों, जो लोग कंप्यूटर पे काम करते हैं, कॉल सेंटर्स या सॉफ्टवेयर या इस तरह की चीज़ें, अमेज़ोन के साथ हमारा लिंकेजेस हैं, तो क्या इस हवाले से कोई हुकूमत मदद कर सकती है, आपका इदारा मदद कर सकता है किसी को कुछ ग्रो करने में, जैसे साद ने कहा नया बिजनेस इंस्टीट्यूट करने में? जी बिल्कुल, आपने दुरुस्त फरमाया कि ये एक फैक्ट है कि हमारा IT सेक्टर इस वक्त पाकिस्तान का नंबर 2 एक्सपोर्ट रेवेन्यू अर्निंग सेक्टर है आफ्टर टेक्सटाइल, और इसने खुदरौ पौधे की तरह हमारे नौजवान जिनको कारोबार जो ग्रेजुएट करके आए और उनको जॉब मार्केट में जॉब्स मिली, उन्होंने अपनी स्किल्स इस्तेमाल करते हुए इस शोबे को बहुत आगे बढ़ाया।
اب کیونکہ ایک اپرچونٹی ملی ہے تو اس میں ایکسپلین کر دیجیے گا کہ ایک شخص جو کہ انڈر گریجویٹ کرتا ہے کسی انجینئرنگ یونیورسٹی سے کسی ٹیکنالوجی کسی کے فیلڈ کے اندر, تو وہ اس پروگرام کا کیسے ایڈوانٹیج اٹھائے گا؟ جی اگر میں کمپلیٹ کر لوں, آئی ٹی میں جو ہم کر رہے ہیں وہ یہ کہ ہماری ایس ایم ایز کو ای کامرس کی اپرچونیٹیز سے فائدہ اٹھانے کے لیے ہم ان کی آگاہی, ٹریننگ, ٹیکنیکل ٹریننگ کہ وہ ای کامرس کو سمجھ, اور پھر ان کی پروڈکٹ کی کیپیسٹی ڈیولپمنٹ کے, اس کی کوالٹی, اس کی پیکیجنگ, اس کی آفٹر سیل سروس اس معیار کے مطابق جو کہ امیزون یا اس جیسے پلیٹ فارم پہ بیچنے کے لیے ضروری ہوتا ہے. جو آپ نے بتایا کہ انجینئرنگ کے گریجویٹس کر رہے ہیں, اس کے لیے ہم نیشنل بینک آف پاکستان کے ساتھ سمیڈا اس وقت ایک پروگرام آلریڈی امپلیمنٹ کر رہا ہے, جس میں ہم نے فار ایگزامپل ایک ابھی پچھلے 2 ہفتے پہلے ہم نے این ای ڈی کے ساتھ ایک پروگرام کیا انجینئرنگ گریجویٹس کے لیے, کہ جس میں بزنس کی اپرچونیٹیز, اور اگر وہ کسی بینک کے ذریعے اور خاص طور پر نیشنل بینک کے ذریعے قرضہ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو وہ کس قسم کی ریکوائرمنٹس میں پوری کریں. اور آپ کو جان کے خوشی ہوگی کیونکہ وہ زوم پر پروگرام تھا. سر قطع کلامی کی معذرت سر, گزارش یہ ہے کہ ٹھیک ہے ایک طرف آپ تھوڑا لون فیسیلیٹیشن کر دیں گے نیشنل بینک کے ساتھ, اور وہ بھی اس کی بھی کیا شرائط ہوں گی پتہ نہیں اس کے اوپر کون لوگ پورا آئیں گے. دوسری طرف آپ نے کہا کہ آپ کچھ ٹریننگ کر دیں گے آئی ٹی ریلیٹڈ, بٹ یہ دونوں مسئلے ایک ایسے نوجوان کی جس کے پاس ٹیکنالوجی کی ڈگری ہے یا انجینئرنگ کی ڈگری ہے لیکن پیسہ نہیں ہے بزنس شروع کرنے کا, یہ دونوں چیزیں اس کو زیادہ ہیلپ نہیں کرتی ہیں. ایک طرف اس کے اوپر قرضہ چڑھ جائے گا, دوسری طرف آپ اسے صرف ٹریننگ دے رہے ہیں. کوئی فیسیلیٹیشن ایسی ہے کہ میرے پاس نالج ہے, نو ہاؤ ہے, میں کام کرنا چاہتا ہوں تو میں سمیڈا کے پاس جاؤں اور مجھے کہے کہ ہم آپ کو کچھ فنڈنگ دے دیتے ہیں, کوئی اسپیس دے دیتے ہیں, کوئی انفراسٹرکچر دیتے ہیں, کوئی اس طرح کی چیز ہے؟ جی بالکل, ہمارے پاس 2 اس میں طریقہ کار موجود ہیں. ایک تو سمیڈا کے خود ہم ایک پروگرام امپلیمنٹ کر رہے ہیں جو کہ پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام کا ایسا ہے, جس میں ہمارے پاس گرانٹ فنڈز ہیں جو کہ قرضے کی صورت میں نہیں ہوں گے, ایکوٹی کی صورت میں ہوں گے, بلکہ گرانٹ ہوگی ان بزنس پلان کے یا ان نوجوانوں کے لیے جو کہ ایک سرٹن کرائٹیریا پہ پورا اترتے ہیں ان ٹرمز آف دی وائبلٹی آف دیئر بزنس دیٹ دے وانٹ ٹو ڈو. دوسرا جو اس میں جو اہم حصہ ہے وہ ہے وینچر کیپٹل, جس کو ہم یا اینجل انویسٹر کا. ہم ایک سسٹم ڈیولپ دے رہے ہیں کہ جس میں جو وہ لوگ جن کے پاس سرمایہ ہے ان کو کنیکٹ کیا جائے ان نوجوانوں سے جن کے پاس آئیڈیاز ہیں اور سکلز ہیں. اور سر آپ نے اینجل انویسٹرز اور وینچر کیپٹل کی بات کی, یہ بات بالکل درست ہے. اس کے اوپر کچھ لمس کے فورمز بنے ہوئے ہیں جو کہ وینچر کیپٹلز کو اکٹھا کر رہے ہیں, کچھ پرائیویٹ فورمز بنے تھے, کچھ پرائیویٹ فرمز آپریٹ کر رہی ہیں. جیسے کہ آپ جانتے ہیں حکومتی سطح کے اوپر وہ فرمز اور دیگر لوگ سارے کمپلین کرتے ہیں کہ حکومتی سطح کے اوپر کوئی رول میکنگ نہیں ہے, کوئی ایس سی سی پی کی اس طرح کی چیزیں موجود نہیں ہیں. سمیڈا کیوں نہیں اس طرح کی لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے ایک لیجسلیٹو رجیم بھی انٹروڈیوس کرواتا؟ جی میرا خیال ہے اس کی شاید آگاہی اتنی حد تک نہیں ہے, لیکن وہ رجیم آلریڈی کسی حد تک ہو گئی, اور میں اس کو کوئکلی ایکسپلین کر دوں. پہلی بات تو ہے کہ ایس سی سی پی میں جو ڈبل ٹیکسیشن کی یا ریگولیٹری رجیم تھی ہمارے رسک کیپٹل یا وینچر کیپٹل کے لیے, اس کو کافی حد تک درست کر لیا گیا. دوسری جو اس میں سب سے بڑا ایشو تھا وہ تھا کہ جب آپ ایک دفعہ ایک ایکوٹی انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو اس کو ایگزٹ کرنے کے لیے ہمارے پاس ایک میکینزم ہوتا ہے اوور دا کاؤنٹر مارکیٹ, جس کو او ٹی سیز بولتے ہیں. وہ پاکستان میں اس وقت ایگزسٹ نہیں کرتی. آلدو ایک جیم ایکسچینج ہے چھوٹی کمپنیوں کے لیے پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں, لیکن اس میں ابھی تک چھوٹے اس کاروبار کا بہت زیادہ انٹرسٹ نہیں ہے. تو یہ دونوں مسائل جس کے آپ نے درست نشاندہی کی کہ جب تک ریگولیٹری رجیم صحیح نہیں ہوگی تو ہماری اینجل انویسٹر یا رسک کیپٹل نئے کاروبار میں شاید اتنا فائدہ مند نہیں ہوگا. ان دونوں کے اوپر ایس ایم ای پالیسی کے کانٹیکس میں سمیڈا جو ہے ایس سی سی پی کے ساتھ اور جو ہماری اوور دا کاؤنٹر مارکیٹس کی ایکو سسٹم ہے پاکستان اسٹاک ایکسچینج اور ادر ریگولیٹرز کے ساتھ وہ کام کر رہا ہے. بڑی اچھی بات ہے کہ ہاشم, لیکن ایک سوال یہ اٹھتا ہے کہ اگر میں بزنس شروع کرتا ہوں نئے بزنس کے طور پہ تو سوشل سیکیورٹی میرے اوپر چڑھ دوڑے گی, میرے اوپر ای او بی آئی جو ہے اپنے ڈنڈے سوٹے لے کے آ جائے گی, میرے سے بلدیہ جو ہے وہ اپنے ٹیکس وصول کرنے آ جائے گی, 24 محکمے میرے اوپر محدب عدسہ فٹ کر دیں گے اور الٹیمیٹلی میرا خون نچوڑ دیں گے, کیونکہ پاکستان اب بزنس فرینڈلی بالخصوص چھوٹے کے لیے تو بالکل نہیں رہا. ہاں نمبرز میں بڑوں کے لیے ہم بڑے اچھے نمبر ہیں, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ چھوٹے کا کیا کریں گے. شوگر مل کو تو کسی نے نہیں پوچھنا, ٹیکسٹائل مل کو کسی نے نہیں پوچھنا, وہ مسکین جس نے خراد لگائی ہوئی ہے اس کی جان کا عذاب بن جائیں گے سارے. جی آپ کی بات اس حد تک درست ہے کہ ہمارے جو انٹری بیریئرز ہیں وہ ایون ہمارے جیسے جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز یا ڈیولپنگ اکانومیز میں اس میں سے شاید اس وقت زیادہ ہے. لیکن آپ کو جان کے یہ بہت خوشی ہوگی کہ جو ایس ایم ای پالیسی کے 3 پلرز
जिसके ऊपर इस वक्त स्मीडा इम्प्लीमेंट कर रही है मुख्तलिफ इदारों के साथ। उसमें एक पिलर है जो रेगुलेटरी बर्डन है ख़ास तौर पर छोटे कारोबार और नए कारोबार के लिए, उसको कम किया जाए। फॉर एग्जांपल जो आपने जिक्र किया, इसमें कुछ होते हैं जो कि प्रोविंस से रिलेटेड होते हैं, कुछ फेडरल। एक तजवीज़ जो कि मुझे उम्मीद है अगले 2 से 3 माह में प्रोविंस के साथ मिलकर इम्प्लीमेंट हो जाएगी, वो ये है कि ये जितनी रेगुलेटरी कंप्लाइंस की होती हैं, वो लेबर हो, सोशल सिक्योरिटी हो, फैक्ट्रीज हो एक्ट के तहत हो, या कि आपके बॉयलर इंस्पेक्शन और प्रेशर वेसल्स की हो, वो तमाम जो हैं इकट्ठा करके एक रिजीम के अंडर लाया जाए, ताकि हर कंपनी, एक छोटे इंटरप्राइज को सिर्फ एक महकमे से डील करना पड़े, मुख्तलिफ से नहीं। नंबर 1। नंबर